बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। साथ तबीय कॉलेज की तरफ से वीडियोस और असबाक के सिलसिला जारी है। हमारी कल की क्लास जिन्नात की हाजिरी के बारे में कुछ मारूज़ात थी। आज 19 सितंबर है और अमलियात में 2024 की ये 19वीं ही क्लास है। कल हमने बयान किया था कि जिन्नात को हाजिर करना मुमकिन है। हमने कुरान करीम से सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम की सीरत, रुएदाद या उनकी जिंदगी के बारे में जो चीज़ें बयान हुई है उनकी रोशनी में कुछ मारूज़ात की थी। आज हम बताएंगे कि जिन्नात को आमिलीन किस अंदाज में हाजिर कर। सबसे पहले तो एक बात जहन में रखें कि जिन्नात आमिल के सामने आए, मरीज के सामने आए, मजमे के सामने आए, वो असल शक्ल में नहीं। जिन्नात हमारी आंखों की दस्तरस से बाहर है। इन्नहु यराकुम हुवा व कबीलुहु मिन हैसु ला तरौनहुम, कि जिन्नात तुम्हें वहां से देखते हैं जहां से तुम इन्हें नहीं देख सकते। हाँ, जिन्नात का मुतशक्किल होना ये एक मुसल्लमा हकीकत है। जिन्नात अपनी शक्ल बदल लें, हमारी मेवाती जबान में कहते हैं खोड़ बदलना, यानी अपनी हैयत को तब्दील करना, किसी भी शक्ल में आ जाए। एक आदमी है, वो मेरी शक्ल में आके बैठ जाए, हूबहू हो सकता है, इम्कान है। जिन, जादू, नक्श, ताबीज़ात, असरा, इनके बारे में थोड़ी सी एक तमहीद में बताना चाहता हूं, क्योंकि हम क्लास पढ़ा रहे हैं। हमारे यहाँ उमूमी तौर पर अमलियात में जो कंसेप्ट पाया जाता है, नक्श लिख लो, नक्श की ज़कात दे दो, अमल पढ़ लो, वजीफा पढ़ लो, चिल्ला कर लो, ये जलाली और जमाली परहेज कर लो, फुला अमल को फुला काम, फुला अमल से फुला काम, और फुला तस्वीर से ये फायदा। ये अमलियात नहीं, ये नक्काली है। लिखने वाले को यही पता नहीं होता है कि जो मैं तावीज़ नकल कर रहा हूँ ये किस चीज़ का है, किस सेंस में बना है, कौन सा फार्मूला इसमें इस्तेमाल हुआ है, ये काम भी करता है या नहीं करता। ये बात हम जब तावीज़ात पर बहस करेंगे तो बताएंगे। बात हो रही थी जिन्नात की हाजिरी की। अमलियाती किताबों में जो हाजिरात के अमल लिखे हैं या जो हमारी मालूमात हैं, क्योंकि एक ही सरिया है, अमलियात हैं या आमिलीन हैं। अब वो एक वसीफा बताते हैं। मसलन एक अमल है, अलम तरा इला रब्बिका कैफ मद्दज़िल वलौ शाअ लजअलहु साकिना। इससे सूरज या चांद की रोशनी में पढ़ना होता है और अपने साए को देखकर पढ़ना होता है। तो बताने वाले ये बताते हैं कि वो साया एक वक़्त में आके मुजस्सम होकर आमिल से हम कलाम बातें करने लगता है, उससे अहद पैमान लेता है। ये एक मशहूर है। बेशुमार अमलियात हैं। आप ये चीज देखें कि हर अमल हर एक के लिए मुयस्सर नहीं होता, और ना ही हर मंजर, और जो आमिल ने या किताब लिखने वालों ने मंजर कशी की है, ना ही वो पेश आते हैं। मिसाल के तौर पर एक आदमी सफर कर रहा है एक बस में, उसमें 10, 20, 50 लोग, 100, 200 लोग और भी मौजूद है। आप ट्रेन ही लगा लें, उसमें 1500 लोग जा रहे हैं। अब ट्रेन में बैठे हुए कुछ लोग
खड़े हैं, कुछ बैठे हैं, कुछ नीचे बैठे हैं, कुछ सीटों पर हैं, कुछ को बर्थ मिली हुई है, वगैरह वगैरह। हर आदमी बाहर देखता है, खिड़की से आने वाले मनासिर को मुलाहिजा करता है, वो चलता है। अब इनके देखने में फर्क क्या है? एक बॉटनी का यानी इल्मुल अकाकीर का माहिर है, वो ये देखता है यहाँ ये दरख्त है, यहाँ ये जड़ी बूटी पाई जाती है, यहाँ ये पौधा मौजूद है, इसके ये खवास हैं, ये जो सामने जड़ी बूटी दिखाई दे रही है हमारे इलाके में नहीं होती, यहाँ पर है। ये जो फला चीज़ है इसके खवास ये हैं, अगर मैं यहाँ आ जाऊं तो मैं ये चीज़ तैयार, उसके दिमाग में ये चलता है। एक जमींदार आदमी है, वो ये देखता है यहाँ पानी है, यहाँ जमीन जरखेज है, यहाँ पर शोर कलर है, यहाँ पर दरख्त लगाए जा सकते हैं, यहाँ पर फसल बोई जा सकती है, यहाँ पर फला चीज मौजू होगी, वगैरह वगैरह। एक सयाह है तो वो कहता है यहाँ पहाड़ी पर सैर की जा सकती है, यहाँ पर ये चीज भी है, मेरे बैठने के लिए ये जगह है। वो अपने जाविये से उसी मंजर को देखता है। एक खातून है, वो जंगल से लकड़ियां चुन कर लाती है, काट कर लाती है, बेचती है या जलाती है। वो कहती है यहाँ सूखे दरख्त मौजूद हैं, यहाँ से लकड़ियां आराम से जमा हो सकती हैं। एक आदमी है, वो कुछ भी नहीं देखता, बस ऐसे उसे यही नहीं पता है कि मनाजिर की अहमियत क्या होती है, बस देखता है, चला जा रहा है। अब इन सब ने एक ही खिड़की से एक ही मंजर को एक ही वक्त में देखा, सबके महसूसात अलग अलग है। ऐसे ही अमलियात में हर एक की तरजीहात, हर एक की सोच, हर एक की फिक्र जुदा गाना होती है। जो मंजर एक माहिर बॉटनी ने यानी इल्मुल अकाकीर के माहिर ने देखा, एक तबीब ने देखा, एक लकड़ी चुनने वाले ने देखा, एक इंजीनियर ने देखा, एक जमींदार ने देखा, अब मंजर एक ही है लेकिन महसूसात अलग अलग हैं। ऐसे ही आमिलीन गो एक ही अमल पढ़ रहे हैं, लेकिन उनके सामने जो मनाजिर आएंगे, उनके जहन में जो अक्कासी होगी वही वहां मुतशक्किल होकर सामने आएगी। ये कोई जरूरी नहीं है कि जो पहले आमिल ने देखा था आखिरी आमिल भी यही देखे। मनाजिर मुख्तलिफ हो सकते हैं, बातें मुख्तलिफ हो सकती हैं, मुतशक्किल होना मुख्तलिफ रूप में हो सकता है। ये आप नुक्ता जहन में रखें। हमारा मकसूद भी जात वो मनासिर नहीं होते जो दिखाई देते हैं, खोते को खा गया, गधे को हाँक दिया, कढ़ाई में घर वालों को तल कर खा गया, खुद और उसने एक जिस घोड़े पर बैठ कर आया था वो भी खा लिया, फिर सारे घर वालों को खा लिया। यानी वो एक ऐसी मंजरकशी है कि जो किसी आमिल ने लिख दी है, उसके महसूसात थे, उसके वाहिमात थे, उसके ख्यालात थे, वो जो मुतशक्किल होकर सामने आए। आज का जो आमिल है, आज से 100 साल पहले आमिल से मुख्तलिफ सोचता है, उसकी ज़रूरियात, उसकी तरजीहात मुख्तलिफ हैं। जब आपने ये मंजर कशी कर ली, देखिए मंजर कशी करना या उन चीजों को देखना मकसूद बिज़ात नहीं है। हमारा मकसद ये है कि जो चीज हम करना चाहते हैं, उस अमल से जो चीज हासिल करना चाहते हैं, वो हाजिरात है, जिन्नात है, मुवक्किलात है, या दम झाड़े में तासीर पैदा करना है, अगर वो हमें मिल रही है तो इनकी जरूरत नहीं है। हजार आमिलीन ऐसे गुजरे हैं कि वो चिल्ला वजीफा पूरा तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन वो मनासिर सामने नहीं आते, वो कहते हैं नाकाम हो गया, कोई हाजिरी नहीं हुई। ये एक खामख्याली है, अधूरापन है, और अमलियात के मैदान से लाइल्मी है। बात मेरी कुछ पल्ले पड़ रही है? यानी अगर किसी आमिल ने लिखा कि पहले दिन ये होगा, दूसरे दिन रोशनी दिखाई देगी, तीसरे दिन कड़क धमक सुनाई देगी, चौथे दिन 4 आदमी आएंगे, 10वें दिन पूरा कबीला आएगा, वो चले जाएंगे, 10 दिन तक कुछ दिखाई नहीं देगा, अगले दिन में फिर ऐसे खौफनाक शक्ति आएंगी। अगर कोई आदमी तसलसल के साथ, तवज्जो और यकसुई के साथ अमल कर रहा है, उसके सामने मनासिर नहीं आ रहे, तो उसका अमल फिर भी मुअस्सर होता है।
اس کا عمل پھر بھی مؤثر ہوتا ہے. یہ وہ چیز ہے جو عملیات اور عاملین کے برعکس میں کہہ رہا ہوں. کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ منظر کشی ہو، عمل ویسے بھی مؤثر ہو سکتا ہے. آپ نے 40 دن تک جو مشقت جھیلی ہے اور جو چلا کاٹا ہے، جو اس میں پریشانیاں دیکھی ہیں، جو اپنے ٹائم کو اس محور پر گھمایا ہے، اپنی طبیعت کو اس کا پابند کیا ہے، وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی غیر مؤثر چیز ہے. یہی تو چیز ہوتی ہے کہ عامل کو ایک دائرے میں، ایک محور پر گھمایا جائے. زکوٰۃ کیا ہے؟ کچھ بات سمجھے؟ چلے، یہ تو ایک چیز ہو گئی. تو جو عامل عمل کے بلبوتے پر حاضری کرتا ہے، اس میں جو چیز آتی ہے اس کے بارے میں تھوڑی سی وضاحت. اس کی وجہ یہ ہے کہ عملیات کی کتابوں میں عاملین کے پاس ان چیزوں کا کوئی سوال و جواب کرنے کی ہمت ہی نہیں کرتا، نہ کوئی لکھتا ہے اور نہ ہی کسی کو یہ چیزیں اتنی فرصت ہے کہ ان پر سوچے. بس جو بتا دیا، پڑھ لیا، وقت ضائع کر لیا. یعنی بہت سارے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ او ہو اتنا بڑا عامل تھا، اس نے یہ کیا تھا، وہ اتنا پہنچا ہوا تھا، اس نے یہ کیا تھا، آپ یوں کریں یوں ہو جائے گا، یہ کیسے ہو سکتا ہے. اسی وجہ سے وہ بھاگتے. یعنی جب تک وہ لمبی چوڑی مشقت نہ اٹھا لیں، ان کے عملیات سفل ہو ہی نہیں سکتے، کامیاب ہو ہی نہیں سکتے. خیر، اب وہ جو جنات، جادو، موکلات یا عمل کے اثرات جو کام کرتے ہیں، وہ اصل شکل و صورت میں نہیں آتے، وہ متشکل ہوتے ہیں. اب یہاں سے التباس پیدا ہوتا ہے. اب وہ میری شکل اختیار کر لے، آپ کی کر لے، زید، عمر، بکر، کسی کی بھی کر سکتے ہیں. اب جو جس شکل میں مریض کو وہ محسوس ہوتے ہیں، اگر پہلے سے دکھائی دیتے ہیں تو وہ شکل ہوتی ہے، یا مریض بتا دے گا یہ وہ نہیں ہے، یہ کوئی اور ہے. یہ بات تو کلیئر. لیکن جو موکلات، جنات، تعویذات اور پڑھائی وغیرہ جادو سے جو مسلط کیے جاتے ہیں، ان میں ایک خاص فلسفہ ہے. وہ حقیقت اور فلسفہ یہ ہے کہ جب عامل کسی عمل کے بلبوتے پر ہونے والے اثرات کا حاضری کا عمل کرتا ہے، تو وہ جو عامل ہوتا ہے یا جو کرنے کرانے والے ہوتے ہیں، ان کی شکل میں وہ لوگ آتے ہیں. یہ کوئی میں حدیث نہیں پڑھ رہا، وہ چیزیں جو مشاہدات نے یا میرے عملیاتی تجربات میں وہ باتیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ تو مامی آ گئی، کوئی کہتا ہے پھوپھی آ گئی، کوئی کہتا ہے بڑا بھائی آ گیا، یہ بھابھی آ گئی، یہ فلاں آ گیا، فلاں آ گیا، یہ فلاں رشتہ دار آ گیا، یہ جو فلاں آدمی تھا، فلاں مخالف تھا، وہ آ گیا. اب ہوتا کیا ہے کہ جو عمل کسی نے کسی پر کیا ہوتا ہے، اب جو عملیات سے جنات کو مسلط کیا جاتا ہے، وہ اسی آدمی کی شکل میں آتے ہیں، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس نے یہ کیا تھا، اس نے یہ کیا تھا، اس نے یہ کیا تھا. بات کلیئر ہو گئی. یہ کوئی حتمی نہیں ہوتا. جھوٹ ہم بھی ماشاءاللہ جی بھر کے جھوٹ بولتے ہیں ہم انسان، جہاں تک ہو سکے وقت بے وقت، ضرورت بے ضرورت جھوٹ بولتے ہیں. لیکن بھائی ہمارا یہ 35 سال کا تجربہ ہے، مشاہدہ ہے، ان کے جھوٹ کے سامنے تو ہم ولی ہیں. اتنے بڑے بڑے جھوٹ ریڑھتے ہیں، بغیر پہیوں کے بھگاتے ہیں. یہ بہت جھوٹ بولتے ہیں، فتنہ فساد ہوتا ہے. انہیں شر پھیلانے میں سکون ملتا ہے. پھر وہ سوال و جواب ہوتا ہے بہت حد تک. وہ عامل، عمل، پیسے دیے گئے اور اس پر جس بنیاد پر یہ مسلط کیے گئے ہیں، وہ اغراض و مقاصد سب چیز سامنے آ جاتے ہیں. پھر آدمی آرام سے اس کا علاج کر لیتا ہے. لیکن یہ کوئی حتمی نہیں ہوتا. عامل نے حاضری کی، معمول نے ان کو دیکھا، سوالات کیے، ہر چیز کیے، ضروری نہیں ہے کہ یہ حقیقت بھی ہوں، توہمات بھی ہو سکتے ہیں.
ہمارے پاس اس میں حتمی نتیجہ نکالنے یا اسے حتمی قرار دینے کا کوئی ذریعہ موجود نہیں ہے۔ جو لوگ ان باتوں پر یقین کر کے گھروں میں دنگا فساد کرواتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں۔ ہمارے پاس کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ ممکن ہے کہ یہ اس مریض کے تخیلات ہوں، اس کا وہ سکیچ ہو جو گھر میں باتیں کرتے ہیں، اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، وہ تو ہمارے پہلے خلاف تھا، اس نے ہم سے یوں دشمنی لی، اس نے ہمارا یہ نقصان کیا، بس اسی پر ایک ہیولہ بنا کر، ایک پورا سکیچ بنا کر اسے ایک ملزم گردان دیا جاتا ہے، اسے ملزم ٹھہرا دیا جاتا ہے۔ در حقیقت ایسا نہیں ہوتا۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ اثرات تو ہوتے ہیں، لیکن یہ گھر میں شر اور لڑائی پھیلانے کے لیے ان لوگوں کی شکل اختیار کر جاتے ہیں جو اس میں ملوث ہی نہیں ہوتے، تو اس میں بھی احتیاط کی ضرورت ہے۔ اب ہم ایک تو عمل ایسے بتاتے ہیں کہ جو جنات یا جادو کو حاضری میں مدد دیتے ہیں۔ شیخ عائض القرنی عرب عامل ہے، ان کے دروس کافی 70-80 مجلات ہیں، جلدیں ہیں، وہ ہم نے الشاملہ پر ان کا مطالعہ کیا تھا۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک مریض پر جن مسلط ہوا، حضرت عمر تشریف لائے، انہوں نے سورہ کاف والقرآن المجید بل عجیبوا ان جاءہم یہ آخر تک پڑھی، وہ جن بھاگ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس دنیا سے تشریف لے گئے تو وہ جن پھر آ گیا۔ ایک آدمی دیکھ رہا تھا کہ عمر نے یہ کاف پڑھی ہے، اس نے کہا وہ عمر تھے، تم اپنا کام کرو جا کے۔ یہ شیخ عائض القرنی نے۔ اچھا، ایک عمل میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ یہ کہ یہ مجھے میرے ایک استاد مرحوم اللہ غری کے رحمت فرمائے سید صادق حسین شاہ صاحب، عرصہ ہوا فوت ہو گئے، انہوں نے مجھے دیا تھا۔ ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ فرعون، حامان، شداد، نمروز، قارون، ابو جہل، ابو لہب لعنہم علیہم سعیرا جہنم، یہ لکھ کے اس کو تعویذ بناتے، اسے کسی اس کے کپڑے کی ٹاکی میں باندھتے اور پاؤں کے انگوٹھے سے باندھتے تھے، اور خود یہ پڑھتے تھے فَإِنَّمَا هِيَ شَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ يَقُولُونَ أَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ، یہاں تک پڑھتے، بار بار پڑھتے۔ تو عمومی طور پر جنات اور جادو اور یہ چیزیں حاضر ہو جاتے تھے۔ یہ ایک عمل میں نے بھی بہت استعمال کیا، ہوا بھی ہے، مؤثر بھی ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جب آدمی کا رجحان کسی اور طرف ہو جائے، نئی نئی چیزیں آنے لگ جائیں، تو میں نے یہ سال ہر سال تک اس سے استعمال کیا، اور اس سے حاضری بھی ہوتی ہے، اور اس سے جنات بھی آتے ہیں، نہیں بھی ہوتی۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ہم جس پر جن حاضر کر رہے ہیں اس پر جنات ہوں ہی نہ۔ خیر، ایک عمل تو ہو گیا یہ۔ دوسرا عمل یہ ہے کہ ایک اگربتی لے، اس پر سورہ جن کی پہلی چند آیات قل اوحی الیہ سے لے کر شتات تک 21 دفعہ اس اگربتی پر پھونک کر اسے جلا دیں۔ جب وہ جل جائے تو مریض سے آنکھیں بند کرنے کا کہیں، اور خود یہی آیات پڑھ پڑھ کر مریض پر پھونکے۔ جادو، جنات بعض دفعہ تو ایسے جیسے فلم چلتی ہے ایسے چلنا شروع ہو جاتے ہیں، بعض دفعہ حاضری ہو جاتی ہے، دورہ پڑ جاتا ہے، مختلف قسم کی، بہرحال ایک عامل کی ضرورت پوری ہوتی ہے۔ تیسرا عمل، مریض کو سامنے بٹھا لیں اور یہ پڑھیں فَقُبْكِبُوا فِيهَا هُمْ، یہ آیت یہ سکرین پر چل رہی ہے، اسے آپ بار بار پڑھیں۔
7 दफा, 21 दफा, 41 दफा बार बार इसको दोहराएं। और अगर जरूरत पड़े तो, और खातून है तो कोई पेंसिल रखकर उसके सर पे रखें, मर्द है तो हाथ रख दें, इससे भी हाजिरी हो जाए। चौथा अमल जो मुझे एक हमारे कारी साहब थे, ये उन दिनों की बात है कि हमें तकरीर शकरीर के चक्कर में नजर बंद कर दिया था 3 महीने के लिए कोट लखपत। जेल के औकात थे, फरागत थी, हर आदमी अपने अपने बारे में बताता था, मैं ये हूँ वो हूँ। तो कारी जुबैर साहब थे मरहूम, अल्लाह गनी की रहमत फरमाए, अनारकली में खतीब थे, बड़ी मस्जिद है वहाँ, जामे मस्जिद मक्की। तो अमलियात के बारे में बात हुई तो उन्होंने कहा कि अच्छा, आपके पास क्या है, मेरे पास ये है, मेरे पास वो है। उन्होंने फिर तबादले में ये अमल मुझे बताया, मैंने क्या बताया मुझे याद नहीं, लेकिन उन्होंने जो बताया मेरे पास नहीं था, तो मैंने वो पिक किया, उससे आजमाया और मस्सर तरीके से उससे काम लिया। वो ये है कि 7 दफा ये पढ़ने, अल्लाहुम्मा अहरिक शयातीन फिन्नारी वस्सक़र, 7 दफा। और 7 ही दफा ये पढ़कर मरीज पर फूंक दें, मरीज को आंखें बंद करवाएं। ये उमूमी तौर पर हाजिरी के लिए भी, जो ये चोरी चकारी मालूम करते हैं, किसी का कोई काम हो उसके बारे में, कोई काम फंसा हुआ हो उसके बारे में, जिसे हम उमूमी तौर पर हाजरात कहते हैं। ये जिन्नात में भी काम करता है, जादू में भी, वगैरह वगैरह। भाई देखें, मैं कोई कुरान हदीस बयान नहीं कर रहा, जहां मैं बयान करता हूं वहां मैं बताता हूं, कोड करता हूं, हवाला देता हूं। और जो मेरे मुशाहिदात हैं, गलत भी हो सकते हैं, सही भी हो सकते हैं, इनकी शरई तौर पर कोई दलील नहीं है। मेरे महसूसात हैं, मैं बयान कर रहा हूं, आपके जो महसूसात हैं आप बयान करें। कोई कदगन तो नहीं है ना, किसी के जाती महसूसात के लिए किसी दलील की जरूरत नहीं होती। तो 7 दफा अल्लाहुम्मा अहरिक शयातीन फिन्नार वस्सकर, और फिर आंख बंद करके पढ़ें कि फकशफना अन्का गिताका फबसरुकल यौमा हदीद। ये 7 दफा पढ़े, ऐसे फूंक मारे और मरीज की आंखों पर ऐसे फेरते हैं ऐसे। तो उमूमी तौर पर नजर खुल जाती है। फिर जो भी कुछ आगे होता है वो आमिलीन बेहतर जानते हैं, उनसे कैसे काम लेना है। शख्सियात सामने आ जाती हैं, जो काम कहा जाता है वो आ जाता है, जो माहौल या जिस चीज़ के बारे में तजस्सुस हो वो चीज़ सामने आ जाती है। काम आपने लेना है, बताना मैंने है। मेरा ख्याल है आज की इतनी बात है, काफ़ी है, और वक़्त भी काफ़ी हो गया है। ये चीज़ें तो लामुतनाही हैं, हम बयान करते करते जिंदगी बीत जाए, आप सुनते सुनते आप अपने वक़्त का बेहतरीन वक़्त इसमें सर्फ कर दें। बेहतर है कि थोड़ा मिले ज़्यादा मिले, उसका बेहतर इस्तेमाल सीखें कि एक अक्लमंद आदमी थोड़ी सी बात से ज़्यादा फ़वायद हासिल कर लेता है, और एक बेवकूफ़ आदमी ढेरों वसाइल से भी फ़वाइद से महरूम रहता है। बस इतना काफ़ी है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।